बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में PP 206 खानेवाल का जो ज़िमनी मार्का है, इस मार्के के हवाले से बड़ी एक्सक्लूसिव स्टोरी आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। गेम जो है वो इस हल्के में डल चुकी है और इस गेम के बाद बड़ी सियासी जमात ने सर पकड़ लिया है, बल्कि आप यूँ समझिए कि वो सियासी जमात इन इंतखाबात से आउट हो चुकी है। मामला क्या है, एक तो इसकी तफसीलात आपके सामने रखूँगा और दूसरे नंबर पर नाज़रीन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से हल्का 206 PP 206 के हवाले से एक हुक्म जारी किया गया है। वो हुक्म क्या है, उसकी डिटेल्स भी जो है वो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। 16 दिसंबर को ये जो मार्का है वो होगा। सबसे पहले थोड़ा सा इसका खानेवाल का बैकग्राउंड आपके साथ शेयर कर लूं ताकि चीज़ें समझने में आपको आसानी हो। तो मामला नाज़रीन कुछ इस तरीके से था कि इस हल्के में 2018 में निशत खान दहा साहब जो थे वो ये जनरल इलेक्शन जो थे वो जीते थे और नून लीग की नशिस्त से वो ये लड़े थे इलेक्शन, लेकिन उनके इंतकाल होने के बाद ज़िमनी इलेक्शन की यहाँ पर जो अनाउंसमेंट थी वो की गई। 2018 को जो हमारे सामने नतीजा रहा था, तो नून लीग के निशत खान दहा साहब ने उस वक्त हासिल किए थे 51,353 वोट। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो थी वो रही थी दूसरे नंबर पर, जिसने 47,807 वोट हासिल किए थे, जबकि पीपल्स पार्टी के जो उम्मीदवार थे उन्होंने 6,500 के करीब वोट हासिल किए थे और जो TLP के जो उम्मीदवार थे उन्होंने भी खैर उस वक्त 2018 में काफ़ी उनकी एक हाइप क्रिएट हो चुकी हुई थी, अब खैर उनकी काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन TLP ने भी 6,000 के करीब वोट इस हल्के से हासिल जो है वो किए थे। बहरहाल इस मरतबा नाज़रीन मुस्लिम लीग नून की जानिब से राना मोहम्मद सलीम जो है वो इलेक्शन लड़ रहे हैं, बाई इलेक्शन लड़ रहे हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से नूरीन निशत साहिबा जो हैं वो इलेक्शन लड़ रही हैं। अब यहाँ पर एक दिलचस्प सूरत हाल जो मैं गुज़श्ता व्लॉग में मैंने शेयर की थी, बहरहाल मैं दोबारा आपको बताता हूँ कि नून लीग के जो 2018 के विनर थे निशत खान दहा साहब, उनकी जो अहलिया हैं अभी का बाई इलेक्शन लड़ रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, जबकि उनकी शोहर जो कि ये इलेक्शन 2018 में नून लीग से जीते थे वो फोत हुए और उनकी अहलिया अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से लड़ रही हैं। जबकि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं राना मोहम्मद सलीम साहब, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से लड़े थे 2018 में और हारे थे। वो पहले नंबर पर नून लीग और दूसरे पर PTI थी, लेकिन अब जो है वो शामिल हो गए हैं नून लीग में और अब वो नून लीग से इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो ये नाज़रीन यहाँ पर दिलचस्प सूरत हाल बनी है। लेकिन नाज़रीन अब इसमें मज़ीद दिलचस्प सूरत हाल इस तरीके से बनी है कि जब ये जो दोनों उम्मीदवार थे जब ये तब्दील हुए हैं तो बहुत सारे जो लोग हैं वो भी इनके साथ उनकी जो वो कहते हैं कि उनके साथ ही जो है वो दूसरी जमातों में भी वो शामिल हो चुके हैं। लेकिन इसमें जो ज़्यादा नुकसान हुआ है वो नुकसान हुआ है नून लीग को, क्योंकि राना मोहम्मद सलीम साहब जो थे वो तो सिर्फ और सिर्फ वो कोई पक्के उम्मीदवार नहीं रहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो अपनी जमातें जो थे वो बदलते रहे। यानी कि 2013 में वो लड़े काफ लीग से, 2018 में वो लड़े PTI से, तो और 2021 का बाई इलेक्शन वो लड़ रहे हैं नून लीग से। तो एक तो जो बहुत सारे इनके साथ लोग शामिल थे वो इनको लोटा करार देते हुए इनके साथ शामिल नहीं हो रहे, लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो नूरीन निशत साहिबा है उनके साथ जो बहुत सारे लोग एक तो नून लीग से भी शामिल हुए हैं, इसके अलावा PTI के अपने लोग भी जो हैं वो इनको सपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि ये जो हल्का है ये नून लीग का हल्का तो कम आप कहें, लेकिन जो निशत खान दहा साहब का ये खानदान है ये उनका हल्का रहा है, उनका गढ़ रहा है, इसीलिए ही वो बार बार इस हल्के से जीते रहे हैं। तो एक तो इनका गढ़ भी है, जो ये उम्मीदवार है उनकी जो बेवा इस हल्के से लड़ रही हैं। इसके अलावा नाज़रीन दो उम्मीदवारों के और बड़े अहम लोगों के नाम मैं आपके सामने रखता हूं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इनके साथ शामिल हुए हैं। पहला नाम मैं आपको बताऊंगा, ये है जी शफीक साहब। इन्होंने नाज़रीन तकरीबन इन्होंने भी इलेक्शन लड़ा था और कोई 14,000 के करीब जो वोट थे इन्होंने गुज़श्ता इंतखाबात में हासिल किए थे। इन्होंने बाकायदा शमूलियत इख्तियार कर ली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में और ये सपोर्ट कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उम्मीदवार नूरीन निशत साहिबा को। और इसी तरह से नाज़रीन मसूद माजिद खान साहब, ये भी मुस्लिम लीग नून के नाज़रीन सोर्सेज बताते हैं कि बड़े अहम वहाँ पर रहनुमा
تھے اور اچھا بھلا ووٹ بینک تھا ان کے ساتھ بھی، اور کارکن تھے یہ نون لیگ کے اور بڑے ایکٹیو کارکن تھے، اور اسی وجہ سے یہ گڑھ بھی سمجھا جاتا تھا۔ ان کی جو ساری جو ووٹ تھا وہ پہلے تو نشت خان دہا صاحب کے ساتھ تھا جو کہ نون لیگ سے تھے، لیکن اب ان کی اہلیہ ان کی وفات کے بعد پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو کے وہاں سے لڑ رہے ہیں، تو یہ بھی شامل ہو گیا پاکستان تحریک انصاف میں، اور نورین نشت صاحبہ کو جو ہے یہ سپورٹ کر رہے ہیں۔ لیکن ناظرین دوسری طرف اگر دیکھا جائے نون لیگ کو، تو نون لیگ کے رانا محمد سلیم صاحب جو ہیں، ایک تو وہ جب نون لیگ میں نہیں تھے اس وقت یہ گالیاں نکالا کرتے تھے، اس حوالے سے یہ مشہور ہیں اپنے حلقے میں کہ یہ گالیاں نکالا کرتے تھے نون لیگ کو، لیکن اب خود ہی نون لیگ میں شامل ہو گئے ہیں، اور ان کی شمولیت سے نون لیگ کے بھی بعض حلقے جو ہیں اس پی پی 206 کے اندر وہ بھی کافی ناراض ہیں اور وہ ان کو سپورٹ نہیں کر رہے۔ اب ناظرین میں یہاں پر آپ کو بتاتا ہوں 2018 کے اندر صرف کوئی 3000 کے قریب ووٹ جو تھے ان کا فرق تھا، اور اس 3000 ووٹوں کے فرق سے مسلم لیگ نون جو تھی وہ جیتی تھی اور پاکستان تحریک انصاف ہاری تھی۔ لیکن ایک تو یہ جو دو امیدوار پاکستان تحریک انصاف میں نون لیگ کے شامل ہوئے ہیں، اور اسی طرح سے نون لیگ میں جو گروپ بندی ہوئی ہے اس سے ان کا بہت بڑا ووٹ بینک جو ہے وہ کم ہوا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کو اس کا الٹیمیٹلی فائدہ جو ہے وہ پہنچا ہے، اور اس طرح سے جو بہت سارے لوگ ان کے ساتھ شامل بھی ہوئے ہیں ان کا بھی جو ایک ووٹ بینک ہے وہ بھی پاکستان تحریک انصاف کو مل رہا ہے۔ تو یوں ناظرین یہ جو 16 دسمبر کو مارکہ ہونے جا رہا ہے اس میں نیک ٹو نیک مقابلہ ہوگا، لیکن آن پیپر اگر جس طرح کہتے ہیں کہ آن پیپر پہلے جو ٹیم کو دیکھی جاتی ہے کہ کون سی ٹیم زیادہ تگڑی ہے، تو ٹیم یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی تگڑی ہے، زیادہ چانسز ہیں پاکستان تحریک انصاف کے کہ وہی یہ حلقہ جو ہے وہ جیتیں گے۔ دوسرے نمبر پر ناظرین الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے ایک جو ہے وہ ہنگامی ایک حکم جو ہے وہ بھی جاری کیا گیا ہے، اور اس حکم کے مطابق ناظرین 14 اور 15 دسمبر 16 دسمبر کو یہ مارکہ ہے، 14 اور 15 دسمبر کی جو درمیانی شب ہے، اس شب میں جو مہم ہے الیکشن کی جو کمپین چلائی جا رہی ہے، اس 14 اور 15 کی درمیانی شب میں اس کمپین کے اوپر پابندی لگ جائے گی۔ اس کے بعد کوئی امیدوار کمپین جو ہے وہ نہیں چلا پائے گا، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ الیکشن سے 18 گھنٹے پہلے کوئی جلسہ نہیں 48 گھنٹے پہلے کوئی جلسہ نہیں ہوگا، اس کے علاوہ کوئی میٹنگز نہیں ہوگی، اور اس تمام تر چیزوں کے اوپر پابندی ہوگی۔ لیکن اگر کوئی بندہ الیکشن کمیشن کا حکم نہیں مانتا اور وہ جو ہے وہ یہ جلسہ یا میٹنگز یا مہم چلاتا ہے تو کیا ہوگا، اس کے اوپر 2 سال قید اور 1 لاکھ روپے تک جرمانہ جو ہے وہ عائد کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت پی پی 206 کی لیٹسٹ جو صورتحال ہے وہ ہے۔ آپ نے بھی اپنی رائے کا اظہار لازمی کرنا ہے کہ آپ کس جماعت کو فیورٹ قرار دے رہے ہیں۔ یہاں پر ناظرین ٹی ایل پی کا ذکر کرنا میں بھول گیا۔ ٹی ایل پی کے جو یہاں پر امیدوار ہیں انہوں نے 2018 میں کوئی 6000 کے قریب ووٹ جو تھا وہ حاصل کیا تھا۔ اس مرتبہ جو پاپولیرٹی گراف ہے ٹی ایل پی کا وہ بھی کافی زیادہ جو ہے وہ بڑا ہے، لیکن ناظرین ٹی ایل پی کے 6000 ووٹ اور پی ٹی آئی اور مسلم لیگ نون کے اگر ان کے جو ووٹ ہیں تقریباً 47,000 اور 50,000، تو ان کے ساتھ کمپیئر کیا جائے تو 40,000 سے زائد ووٹوں کا جو فرق ہے وہ پڑتا ہے۔ اس لیے ٹی ایل پی کو جو بہت لوگ سپورٹ بھی کر رہے ہیں اور شاید ان کو اس مرتبہ ووٹ بھی پڑے، لیکن یہ 6000 جو ووٹ ہے یہ شاید بڑھ سکتا ہے، اور پیپلز پارٹی جو ہے جو کہ اس وقت پنجاب میں اپنا سیٹ کر رہی ہے مائنڈ سیٹ، لوگوں کا مائنڈ سیٹ تبدیل کر رہی ہے کہ پیپلز پارٹی پنجاب میں واپس آ رہی ہے، تو ٹی ایل پی جو ہے یہاں پر اپسیٹ کر سکتی ہے پیپلز پارٹی کو اور پیپلز پارٹی سے زیادہ ووٹ حاصل کر سکتی ہے۔ لیکن جو گیپ ہے نون لیگ اور پی ٹی آئی کے درمیان تحریک لبیک کا وہ بہت زیادہ ہے، جس کی وجہ سے یہ کہنا پڑے گا کہ ٹی ایل پی اس حلقے سے ان کا جیتنا بہت زیادہ مشکل ہے۔ لیکن ہاں جو پیپلز پارٹی ہے جو کہ ایک بڑی جماعت بھی ہے، اور این اے 133 میں جو کچھ پیپلز پارٹی نے کیا اسی مومنٹم کو لے کر وہ اس حلقے میں چل کر جو مائنڈ سیٹ لوگوں کا بنانا چاہ رہی ہے اس میں وہ جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوگی، اور اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے جو ٹی ایل پی ہے وہ اچھے خاصے پیپلز پارٹی کی کمپیئر میں ووٹ جو ہے وہ لے سکتی ہے۔ بہرحال آپ نے اپنی رائے کا اظہار بھی لازمی کرنا ہے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں کیا صورتحال ہوگی، کمنٹ باکس میں جو ہے وہ لازمی لکھیے گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔